ये अमल क्यों करना है, इससे बलाएं जो हैं वो दूर हो जाती हैं। 9,000 बलाएं जो है वो सफर के महीने में उतरती हैं। ये महीना जो है ये जो घर के आदमी हैं उनके लिए भारी होता है। कोई हकीकत नहीं है सफर की मनूस कहने के महीने के बारे में। जो मैसेजेस आ रहे थे मेरे पास कि सफर के महीने में एक तो लिखा हुआ था कि जी आप पूरे मोहल्ले में जैसे जानने वाले इतने लोगों को जमा करें और आप ये तस्बीहात करें, इतने नफल आप पढ़ेंगे तो उससे ये होता है कि जो दुआ आप मांगेंगे ना वो आपकी पूरी हो जाती है। और उन्होंने यहाँ तक कहा कि जी हमने तो बड़ा आजमाया हुआ है, हमारी तो सारी दुआएं पूरी हो जाती हैं। और ये अमल क्यों करना है, इससे बलाएं जो हैं वो दूर हो जाती हैं। और एक सेंग में था कि पूरे साल में मेरा ख्याल है 10,000 हाँ बलाएं उतरती हैं। अब कोई पूछे उनसे कि उनको किसने ये बताया है, और उन्होंने कहा कि 9,000 बलाएं जो है वो सफ़र के महीने में उतरती हैं। तो इसलिए ये महीना जो है ये जो घर के आदमी हैं उनके लिए भारी होता है। तो इसलिए सदका बहुत दें और बहुत पढ़ना है, और ये नफल इस वक्त इस तादाद में पढ़नी है ये तस्बीह, तो उससे ये जो अज़ाब आ रहा है और जो मुसीबतें आएंगी वो दूर हो जाएंगी। तो इसलिए उन्होंने बल्कि मुझसे ये रिक्वेस्ट किया हुआ था कि आप जो है सफ़र के महीने के बारे में हमें बताएं कि हमने कौन सी तस्बीहात करनी है। हमारे पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यू नो हदीस मौजूद है, मुस्लिम एंड बुखारी में भी है। इसके बावजूद भी ऐसी चीज़ें हमारी सोसाइटी में इतनी आम हो जाती हैं। अब बुखारी की हदीस है 5717 और मुस्लिम की है 2220 कि हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कोई हकीकत नहीं है सफ़र की मनूस कहने के महीने के बारे में। और बीमारी जो लग जाती है ना, जैसे हम कहते हैं कि फ़लाँ को फ्लू हुआ था तो वो उसके साथ बैठा तो उसको भी लग गया। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि इसकी भी कोई हकीकत नहीं है। और बदशुकूनी जो है उसकी बदफ़ाल जैसे कहते हैं उसकी भी कोई हकीकत नहीं है। ये आपने खुद भी देखना है, क्योंकि जब हम खुद देखते हैं ना तो फिर हमारे एक कॉन्फिडेंस का लेवल फ़र्क होता है। कि हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ला अदवा वला सफ़रा वला हामा। अच्छा, यही लफ्ज़ जो है ना सफ़र के, ये अब सारी हदीस में सेम है, वला अदवा और सफ़र के बारे में। लेकिन बीच में जैसे एक हदीस में आता है वला अदवा वला गौला वला सफ़र, और एक में है वला अदवा वला तोयरा वला सफ़र। कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई हकीकत नहीं है सफ़र की मनूस कहने के महीने के बारे में। सहाबा बड़े परेशान हुए जब उन्होंने भी देखे, उस ज़माने में भी आखिर कुछ ना कुछ तो ऐसे ही हाल होगा ना जैसे आजकल लोग कहते हैं। तो सहाबा ने इसीलिए तो रसूलुल्लाह से पूछा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ये जब बताया तो उन्होंने कहा कि फिर हम मतलब हम पहले जब ऐसे करते थे ज़माने जahलियत में, तो उसका फिर क्या होगा। आप ये देखें कि ये सारी चीज़ें कहाँ से ज़माने जahलियत में होती थी, तो आज हम में कैसे आ गई हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को बाकायदा दुआ सिखाई कि तुम ये पढ़ा करो, अल्लाहुम्मा ला खैरा इल्ला खैरुका, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोई खैर हो ही नहीं सकती जब तक कि वो खैर आप नाजिल ना कर दें। वला तोयरा इल्ला तोयरुका, और कोई बदशगुनी नहीं हो सकती, कोई बुरा अमल नहीं हो सकता जब तक कि वो आपने लिख दिया ना हो। वला इलाहा गैरुका, और तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। तो रसूलुल्लाह ने कहा कि ये दुआ मांगो, अल्लाह सुब्हानहू ताला इंशाल्लाह तुम्हें माफ़ कर देंगे। अच्छा, अब मैं आपको थोड़ी सी इसकी हकीकत भी बताती हूँ। होता क्या था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी खुतबा दिया था तो उसमें क्या कहा था कि आज इस साल जो हज है ना वो अपनी असल पे आ गया है। वजह क्या थी, क्योंकि अरब जो थे ना, ज़माने जahलियत की बात मैं बता रही हूँ, उनमें नसी का एक कानून था। वो क्या करते थे कि हर 3 साल के बाद 1 महीना ऐड कर देते थे कैलेंडर में। और वो क्या करते थे, वो 13वां महीना जो होता था ना, उसका नाम वो सफ़र जैसे हम उर्दू में ना स्वाद, फ़ारा, सिफ़र, मतलब उसकी कोई हकीकत नहीं थी सिफ़र की तरह कि मतलब 1 महीना एक्स्ट्रा उन्होंने ऐड किया था। वजह क्या थी ऐड करने की? क्योंकि मक्का में आपको पता है कितनी गर्मी होती है, तो उस वक़्त ये होता था कि जब लोग हज के लिए आते थे ना, तवाफ़ करते थे, तो बेसिकली ये बहुत बड़ा कारोबार होता था कि लोग अपना-अपना सामान लेके आते थे। वहाँ पे मंडी लगती थी बाकायदा सामान की। और क्योंकि मक्का के लोगों को बहुत फ़ायदा होता था, हर जगह से लोग आते थे और अपना-अपना सामान लेके आते थे, खरीदो-फ़रोख्त होती थी।
تو اب ہوتا کیا تھا کہ اگر حج گرمیوں کے زمانے میں آتا تھا تو پھر اتنی زیادہ لوگ نہیں آتے تھے، تو کمائی اتنی نہیں ہوتی تھی۔ تو اس وقت ان لوگوں نے یہ دیکھا، کیونکہ قمری مہینے کے حساب سے ہوتا ہے نا، محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، اس مہینوں کے حساب سے حج کی ڈیٹ ہوتی تھی۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ ہر 3 سال کے بعد جب ایک مہینہ، کیونکہ 10 دن پیچھے جاتا ہے نا، تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر 3 سال کے بعد ایک مہینہ 10 20 30 دن ایڈ ہو گئے نا تو ہو جاتا ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ حج ہمیشہ اچھے موسم میں رہے گا اور ان کے کاروبار میں کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ وہ جو رسم تھی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ختم کیا تھا جب یہ کہا تھا، کیونکہ حج جو ہے وہ اس سال، جس سال رسول اللہ نے کیا تھا کہ آج اپنی اصل پر ہے، تو تب سے حج اسی وقت پہ ہوتا ہے جب اس کا وقت ہے۔ اچھا، اب کوشچن یہ ہے کہ اچھا اگر حج اس طرح سے ہوتا ہے تو پھر سفر کا مہینہ تو ابھی بھی کیلنڈر میں ہے۔ تو اس کا جواب یہ تھا کہ حافظ ابن حجر عسقلانی جو ہیں، انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا تھا کہ اسلامی مہینہ، جیسے پہلا مہینہ ہے نا جس کو ہم محرم الحرام کہتے ہیں، تو سیکنڈ مہینہ جو تھا وہ ہوتا تھا محرم الحلال۔ سیکنڈ منتھ کا یہ نام تھا محرم الحلال۔ تو جب نسی کی یہ رسم جو یہ بہت پرانی چل رہی تھی، جب یہ ختم ہوئی تو کیلنڈر میں محرم الحلال کی جگہ پہ سفر کو ایڈ کر دیا گیا، سفر کے نام کو ایڈ کر دیا گیا تھا۔ تو اس طرح سے یہ 12 مہینے پورے ہوئے اور 13 مہینہ ختم ہوا۔ اچھا، اب ایک اور چیز یہ تھی کہ کیونکہ وہاں پہ ہوتا کیا تھا کہ عیسائی جو ساتھ تھے نا، اہل کتاب ساتھ تھے، ان میں 13 نمبر جو تھا نا وہ منحوس سمجھا جاتا تھا۔ وجہ کیا تھی کہ وہ یہ کہتے تھے کہ حضرت عیسیٰ کے جو حواری تھے ان میں وہ 13واں حواری جو تھا نا، اس نے ان کے جا کے شکایت لگائی تھی کہ وہ فلاں جگہ پہ چھپے ہوئے ہیں، تو اس لیے ان میں 13 نمبر۔ اب دیکھیں ہم لوگوں میں بھی کتنی بات ایسی آ جاتی ہے نا کہ 13 نمبر منحوس ہے، حالانکہ یہ ادھر سے بات آئی ہوئی ہے، ہمارے دین میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ اچھا، کیونکہ یہ مہینہ 13واں ایڈ تھا اور ان کا 13 نمبر تھا، تو اس لیے وہ ڈبل انہوں نے کہا جی یہ منحوس ہو گیا۔ اچھا، یہ بات سمجھ آ گئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو شروع سے 4 مہینوں کی حرمت بیان کی تھی نا، ذی الحج کے ادھر ذی القعدہ ہے اور ذی القعدہ، اور ادھر ذی الحج اور محرم، یہ 3 مہینے اکٹھے آتے تھے، تو رجب کا مہینہ علیحدہ سے تھا، یہ 4 مہینے حرمت والے تھے۔ وجہ کیا تھی کہ رجب کے مہینے میں لوگ زیادہ عمرے کے لیے نکلتے تھے، تو وہ مہینے کو اس لیے کہ اس زمانے میں لوٹ مار بڑی ہوتی تھی، قافلے نکلتے تھے، راتیں گزار رہے ہیں، کتنے ان کو وقت لگ جاتا تھا۔ تو ان دنوں میں جو حرمت والے مہینے تھے، اگر باپ کا قاتل بھی، آپ دیکھیں ان میں بھی کتنا لحاظ ہوتا تھا، باپ کا قاتل بھی ان کو سامنے نظر آتا تھا نا تو اس کو بھی کچھ نہیں کرتے تھے۔ اب کیا ہوا کہ محرم کے بعد جو نیکسٹ مہینہ آ گیا وہ سفر تھا، تو سفر کے مہینے میں کیا ہوتا تھا کہ پھر یہ دوبارہ سے گھروں سے نکلتے تھے، جو ارد گرد کے لوگ ہوتے تھے بدو اور یہ وہ پھر لوٹ مار کرنا، کیونکہ لوٹ مار اتنی ہوتی تھی، اور پھر جنگیں جو ان کی رکی ہوتی تھی اس میں گھر کے آدمی قتل ہو جاتے تھے، اور پھر کیا ہوتا تھا کہ گھر گھر میں نوحہ ہوتا تھا۔ تو اس مہینے کو وہ اس وجہ سے منحوس کہتے تھے کہ جی عمل نہیں دیکھتے تھے اپنا کہ کس وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری بدعات کو ختم کر دیا تھا کہ جب بھی کوئی پوچھے نا کہ یہ ایسے آپ کیسے کہہ رہی ہیں، تو ایٹ لیسٹ آپ ان کو ڈیٹیل بتا سکتے ہو کہ کیا وجہ تھی، اور پھر آپ مسلم اینڈ بخاری کی حدیث آپ ان کو بتاؤ، نمبر کے ساتھ ان کو بتاؤ کہ دیکھو، آپ خود جا کے دیکھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، تو پھر ایسی بات کس طرح سے ہم لوگ کر سکتے ہیں نا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جی ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم اصل دین کو سمجھ سکیں، ہم عمل کرنے والے بن جائیں، آمین ثم آمین۔